हेलो फ्रेंड्स। हम हर संडे आपके लिए एक नई हॉरर स्टोरी लेकर आते हैं। उम्मीद है कि आपको हमारी ये स्टोरी पसंद आएगी। अगर आपको हमारी ये स्टोरी पसंद आई तो हमारे चैनल फनी संडे को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। फ्रेंड्स, आज आपको एक ऐसी कहानी सुनाने जा रहे हैं जो कि एक सयाहती मकाम मरी के एक पुराने गेस्ट हाउस की है, जिसके बारे में मकामी लोगों का कहना है कि ये एक आसेब ज़दा गेस्ट हाउस है, जिसके ऊपर की मंजिल का कमरा नंबर 404 हमेशा एक पुरस्कार कमरा माना जाता है। उमैर, अली, सना और फरीहा लाहौर के एक यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं और उन्होंने विंटर वेकेशंस के दौरान मरी जाने का फ़ैसला किया, जहां वो मरी की बर्फ़बारी से लुत्फ़अंदोज़ होना चाहते थे। तमाम दोस्त अपनी तैयारियां मुकम्मल करके शाम के वक़्त मरी के लिए रवाना हुए। वो एक दूसरे से खुशगपियों में इस तरह मसरूफ़ रहे कि वो कब मरी के करीब पहुँचे उन्हें ख़बर तक न हुई। लेकिन अचानक उनकी कार एक सुनसान सड़क पर बंद हो गई। एकदम कार में खामोशी छा गई। अली, सना और फरीहा ने उमैर की तरफ देखा और हैरत ज़दा अंदाज में पूछा कि उमैर, क्या हुआ? कार क्यों रोकी? उमैर, जो खुद परेशान था, कहा कि कार मैंने नहीं रोकी, कार बंद हो गई है। बाहर काफ़ी ठंड थी और सर्द हवाएं चल रही थी। सड़क बिल्कुल सुनसान थी और इर्द गिर्द अंधेरा छाया हुआ था। उमैर और अली कार से उतरे और कार का बानट खोला तो इंजन से धुआं निकल रहा था और उन्हें समझ नहीं आ रही थी कि वो इस सुनसान सड़क पर अब क्या करें। तभी अचानक अली को दूर से एक धीमी रोशनी अपनी तरफ आती हुई दिखी। जैसे ही वो रोशनी करीब होती गई तो एक शख्स जिसके हाथ में लालटेन थी, और उस शख्स ने खुद को एक गर्म चादर से ओढ़ा हुआ था। उसके दूसरे हाथ में एक छड़ी थी। उसने करीब आते ही कहा, क्या मैं आपकी कोई मदद कर सकता हूँ? उस शख्स की आवाज़ काफ़ी भारी थी। उमैर ने मुड़कर उस शख्स की तरफ देखा और कहा कि हमारी कार ख़राब हो गई है। तभी वो शख्स कहता है कि यहाँ कुछ फासले पर एक गेस्ट हाउस के अलावा कुछ नहीं, और मैं उस गेस्ट हाउस का चौकीदार हूँ। सना और फरिया ये सब देख रही थी कि बाहर क्या बातें हो रही हैं और ये अजनबी शख्स कौन है। वो उमैर और अली से क्या बातें कर रहा है। फरिया काफ़ी डर रही थी। वो शख्स उसे ठीक नहीं लग रहा था। फिर फरिया और सना भी कार से बाहर निकल आईं और फ़ौरन अली से पूछा, अली, कार को क्या हुआ है और ये अजनबी शख्स कौन है? अली ने उनकी तरफ मुड़कर देखा और कहा, तुम दोनों कार से बाहर क्यों आई हो? बाहर बहुत ठंड है और ये शख्स हमारी मदद करना चाहता है, जो करीब ही एक गेस्ट हाउस का चौकीदार है। अली की बात ख़त्म होते ही उस अजनबी शख्स ने कहा, जी हाँ, मैं यहाँ करीबी एक गेस्ट हाउस का चौकीदार हूँ और आप लोग रात गेस्ट हाउस में गुजार सकते हैं। सुबह होते ही शहर से मैकेनिक बुलवाकर कार ठीक करवा देंगे, फिर आप लोग अपनी मंजिल की तरफ निकल जाना। फरिया ने सना से सरगोशी में कहा कि मुझे बहुत डर लग रहा है। ये अजनबी शख्स ठीक नहीं लग रहा। इसकी आंखें देखो कितनी खौफनाक हैं। दोनों की बातें चल ही रही थी कि उमैर ने अली, सना और फरिया से कहा कि हमें रात गुजारने के लिए इस शख्स के साथ गेस्ट हाउस जाना चाहिए, क्योंकि इसके अलावा हमारे पास और कोई रास्ता नहीं। इस सर्द रात को हम सड़क पर नहीं गुजार सकते। अली, सना और फरिया ना चाहते हुए भी उमैर की बात से इत्तफाक किया और उस अजनबी शख्स के साथ गेस्ट हाउस की तरफ चल पड़े। वहां पहुंचते ही उन्होंने देखा कि गेस्ट हाउस तो शायद काफ़ी अरसे से बंद है और गेस्ट हाउस एक पुरानी हवेली का मंजर पेश कर रहा था। तभी उस शख्स ने कहा कि ये गेस्ट हाउस पुराना है, इसलिए इसका सिर्फ एक ही कमरा काबिल इस्तेमाल है,
جو گیسٹ ہاؤس کی اوپر کی منزل پر کمرہ نمبر 404 ہے۔ اور جب چاروں دوست کمرہ نمبر 404 میں داخل ہوئے تو انہوں نے دیکھا کہ دیواروں پر عجیب نقوش تھے اور فضا میں ایک پراسرار خوشبو تھی۔ اچانک کمرے کے ایک کونے میں پڑی کرسی خود بخود حرکت کرنے لگی اور پھر زور سے کمرے کے بیچ میں آ گری۔ کمرے کے اندر ایک گہری خاموشی چھا جاتی ہے جسے صرف ان کی دھڑکنوں کی آواز توڑ رہی تھی۔ اچانک دیواروں پر عجیب سی حرکتیں ہونے لگتی ہیں۔ پہلے تو ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے سایہ دیواروں پر پھیل رہا ہو، لیکن جلد ہی دھندلی سی تصویریں ابھرنے لگتی ہیں اور اچانک دروازہ بند ہو جاتا ہے۔ عمیر، علی، ثنا اور فریہ بہت ڈر جاتے ہیں۔ پھر عمیر دروازے کی طرف جاتا ہے اور اسے کھولنے کی کوشش کرتا ہے۔ دروازہ کھلنے کا نام نہیں لیتا، جیسے کسی نے دروازے کو باہر سے زنجیروں اور رسیوں سے سخت باندھ دیا ہو۔ ایک کونے سے ہلکی ہلکی سسکیاں سنائی دینے لگتی ہیں جو آہستہ آہستہ بچوں کے رونے کی آواز میں بدل جاتی ہیں۔ ثنا کے آنسو بے اختیار بہنے لگتے ہیں اور وہ آوازوں کی طرف دیکھتی ہے تو وہاں ایک پرانی دھول سے بھری گڑیا رکھی ہوتی ہے جس کی آنکھوں سے خون کے قطرے بہہ رہے ہوتے ہیں۔ ایک پرانی گھڑی مسلسل الٹی چلنے لگتی ہے جس کی سوئیاں خون سے تر ہو جاتی ہیں۔ گھڑی کی ٹک ٹک کے ساتھ کمرہ دھیرے دھیرے لرزنے لگتا ہے اور ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے کمرہ گھوم رہا ہو۔ ثنا کو یاد آتا ہے کہ گھر سے نکلتے وقت اس کی امی نے اسے دعاؤں کی ایک کتاب دی تھی جس کو اس نے اپنے پرس میں رکھا تھا۔ تو ثنا فوراً اس دعا کی کتاب کو نکالتی ہے اور دعائیں پڑھنے لگتی ہے، لیکن کمرہ لرزنے لگتا ہے جیسے اسے یہ دعائیں پسند نہ ہوں۔ اور فریہ اپنے فون سے کسی کو کال کرنے کی کوشش کرتی ہے، لیکن فون کے اسکرین پر ایک پراسرار چہرہ ظاہر ہوتا ہے اور فون فریہ کے ہاتھ سے گر کر ٹوٹ جاتا ہے۔ پھر اچانک کمرے کی دیواروں پر ایک پراسرار تحریر لکھی نظر آتی ہے جس میں لکھا ہوتا ہے، یہاں سے نکلنے کا ایک ہی راستہ ہے، سچائی قبول کرو۔ چاروں سمجھ نہیں پاتے کہ یہ سچائی کیا ہے۔ پھر یاد کرتے ہیں کہ چاروں نے اپنی زندگی میں کچھ ایسے گناہ کیے تھے۔ کمرہ ان سے ان رازوں کا اعتراف کرانا چاہتا ہے جو انہوں نے کبھی کسی کو نہیں بتائے۔ عمیر کچھ سوچنے کے بعد بتاتا ہے کہ اس نے ایک دوست کے ساتھ دھوکہ کیا تھا اور اس کی ترقی چھینی تھی۔ علی بتاتا ہے کہ وہ ایک حادثے میں بچے کو زخمی کر کے بھاگ جاتا ہے۔ ثنا بتاتی ہے کہ اس نے ایک سہیلی کی زندگی برباد کرنے کے لیے جھوٹی کہانی گڑھی تھی۔ فریہ نے کسی کے راز افشا کر کے اس کی بدنامی کی تھی۔ جب چاروں نے اپنے گناہوں کا اعتراف کیا تو کمرہ اچانک روشن ہو جاتا ہے اور دروازہ خود بخود کھل جاتا ہے۔ جیسے ہی وہ باہر نکلتے ہیں وہ سمجھ جاتے ہیں کہ کمرہ ایک آزمائش تھی جو انہیں ان کے اعمال کا سامنا کرنے کے لیے مجبور کر رہی تھی۔ گیسٹ ہاؤس سے باہر نکلتے ہی وہ ایک دوسرے سے وعدہ کرتے ہیں کہ وہ اپنی زندگی میں کبھی کسی کے ساتھ غلط نہیں کریں گے۔ گیسٹ ہاؤس کی طرف پلٹ کر دیکھنے پر وہ یہ دیکھ کر حیران رہ جاتے ہیں کہ وہ عمارت غائب ہو چکی تھی، جیسے کبھی وہ وہاں تھی ہی نہیں۔